बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम मीडिया का शुक्रगुज़ार हूँ कि इन गैर मामूली हालात में भी आप हमारी आवाज़ आवाम तक पहुँचाने के लिए फ्रंट लाइन्स पर मौजूद हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। और आज के दिन पाकिस्तान की एक मायनाज़ शख्सियत तारिक अज़ीज़ साहब उनकी वफ़ात हुई। हम दुआगो हैं कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और बहुत सी हसीन यादें वो छोड़ कर गए हैं अपने चाहने वालों के लिए, इस मुल्क के तमाम शहरियों के लिए। आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मकसद है वो मुख्तसरन ये है कि कल सुप्रीम कोर्ट के फाजिल जज जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब ने एक डॉक्यूमेंट जमा कराया। उन्होंने एक ऐसा डॉक्यूमेंट जमा कराया कि जिसके अंदर उन्होंने सोर्स को भी कोट किया और ये कहे बगैर कि कोई शख्स जिनके उन्होंने नाम उस डॉक्यूमेंट में लिए कि वो उनके बारे में जिनके नाम उन्होंने उस डॉक्यूमेंट में लिखे, सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी बेंच के सामने उन्होंने पेश किए और कहा कि इन तमाम हजरात के जिनमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान सरे फहरिस्त हैं कि इनकी गैर मुमालिक में बरतानिया में जायदादें हैं। सुप्रीम कोर्ट के एक फाजिल जज की जानिब से इस तरह का डॉक्यूमेंट सुप्रीम कोर्ट में जमा कराना बहुत बड़ी खबर है। पाकिस्तान की अपोजिशन बहुत ही अहमियत देती है और हम बाज़ाब्ता तौर पर सुप्रीम कोर्ट से ये दरख्वास्त करते हैं, पीपल्स पार्टी ये दरख्वास्त करती है कि इक्वालिटी बिफोर लॉ, हर किसी शहरी के साथ कानून का मुसावी सलूक करना ये एक आईनी जिम्मेदारी है। हमने माजी में देखा कि चाहे वो मुस्लिम लीग नून हो, पनामा का केस हो, इसी तरह के चीज़ों के ऊपर JIT बनाई गई, चाहे वो आसिफ जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो साहब का केस हो, JIT बनाई गई। हम ये दरख्वास्त करते हैं बाज़ाब्ता तौर पर फाजिल सुप्रीम कोर्ट के जज साहिबान से जो इस मुकदमे की समाअत कर रहे हैं कि ऐन उसी तरह जिस तरह मैंने ये 2 बड़े केसेस का हवाला दिया कि माजी में जिनमें JITs बनाई गई, ये भी एक इंतहाई अहम मामला है। बहुत बड़ी खबर है कि वज़ीर आज़म और उनके रुफ़का, उनके कैबिनेट के मुशीरान, उनके स्पेशल असिस्टेंट्स, उनकी बैरून मुल्क जायदादें हैं जो कि अनडिक्लेयर्ड हैं, उनके ऊपर भी उसी तरह JIT बनना चाहिए जिस तरह मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी साहब के केस और बिलावल भुट्टो साहब के केस में JIT बनाई गई। तहकीक होनी चाहिए। हम कतन वो रवैश अख्तियार नहीं करते और ना हम करेंगे कि जो PTI ने माजी में की, जिसमें उन्होंने सिर्फ इल्ज़ामात की बुनियाद पर लोगों को मौरूदे इल्ज़ाम ठहराया, उनको मुजरिम बनाकर, उनको चोर डाकू कहकर अवाम की आवाज़ करने की कोशिश की। हम कतन उस तरह की इल्ज़ामज़नी नहीं करेंगे। हम ये समझते हैं कि इस मौके पर ज़रूरी है कि तहकीकात हों और तहकीकात के नतीजे में ये बात सामने आए क्या वाकई इन साहिबान की जिनका जिक्र है जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब की दरख्वास्त के अंदर, क्या इनकी बैरून मुल्क जायदादें हैं या नहीं है। इस मुल्क की कौम ये जानना चाहती है कि जिनको उन्होंने उस मसनद पर बैठाया, क्या वाकई वो अपने मनसब की जिम्मेदारी पूरी कर रहे हैं। और हालात और वाक़यात
مزید گمبھیر اس بات پر ہوتے ہیں، شک مزید مستحکم اس بات پر ہوتا ہے کہ جب وفاقی وزراء ٹی ویوں پر بیٹھ کر کہیں کہ کابینہ کے اندر موجود آدھے سے زائد افراد کو تو وہ جانتے تک نہیں۔ یہ کون اسپیشل اسسٹنٹس ہیں؟ یہ کون لوگ ہیں جو اس وقت اس ملک کا دار و مدار جن کے ہاتھ میں ہے، جنہوں نے اپنا بریف کیس بند کرنا ہے، اپنا سامان پیک کرنا ہے اور جنہوں نے اڑان بھر لینی ہے، چاہے وہ اسٹیٹ بینک کے گورنر ہوں، چاہے وہ مشیر خزانہ ہوں، چاہے وہ زلفی بخاری صاحب ہوں، اور درجنوں اور ایسے اسپیشل اسسٹنٹس کہ جن کے بارے میں اس قوم کو کوئی پتہ نہیں کہ ان کے کتنے احساسے ہیں، ان کی کیا نیشنلٹیز ہیں، اور ان کے احساسوں میں پچھلے 2 سالوں میں جب سے یہ حکومت آئی ہے کتنا اضافہ ہوا ہے اور کتنا نہیں ہوا۔ ہم بطور سیاستدان ہر وقت اسکروٹنی کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ہم جب الیکشن لڑتے ہیں اپنے کاغذات نامزدگی کے اندر ہر قسم کی ڈیٹیل اپنے اہل خانہ کی، اپنے بچوں کی دینے کے پابند ہوتے ہیں قانون کے تحت۔ لیکن یہ کون لوگ ہیں کہ جو اس وقت اس ملک کے فیصلے کر رہے ہیں، کابینہ میں موجود ہیں، لیکن ان کے بارے میں کوئی کسی کو پتہ نہیں، اور وفاقی وزراء آن ریکارڈ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں تو پتہ بھی نہیں کہ یہ کون کون لوگ ہیں جو کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس حکومت نے اس ملک کے ہر انسٹیٹیوشن کے اوپر حملہ کیا، اس کو تابع کرنے کی کوشش کی۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب پر بھی جو حملہ ہے وہ صرف حملہ ان کے اوپر نہیں ہے، یہ اس ملک کی سپریم کورٹ کو تابع کرنے کی کوشش ہے۔ جس طرح اس ملک میں صحافت کا گلا گھونٹا گیا، جس طرح اس ملک میں صحافیوں کو جیلوں میں ڈالا گیا، اس ملک کے سب سے بڑے میڈیا نیٹ ورک کے جو اس وقت مدیر ہے، مالک ہے، وہ اس وقت جیل میں موجود ہیں۔ پاکستان مزید اس طرح نہیں چل سکتا۔ میڈیا کا کام ہے لوگوں کو بے نقاب کرنا، اور اپوزیشن کا کام ہے کہ حکمرانوں کو کٹہرے میں کھڑا کرنا۔ ہم اس طرز عمل کی جو طرز عمل سپریم کورٹ کے ساتھ اختیار کیا گیا اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں، اور ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ یہ انکوائری جلد از جلد ہو، ایک JIT بنائی جائے جو اس چیز کی تحقیق کرے کہ آیا سپریم کورٹ کے فاضل جج صاحب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی جو انہوں نے ڈاکیومنٹ پیش کیا ہے، جو انہوں نے ثبوت پیش کیے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان میں 10 رکنی بینچ کے سامنے، آیا وہ درست ہیں یا نہیں ہے؟ یہ ہمارا باضابطہ مطالبہ ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ ایک تو سپریم کورٹ میں جب یہ کیس زیر سماعت ہے اس میں ایک نقطے پر بہت فوکس ہے جج صاحبان کا کہ بدنیتی، اگر یہ بدنیتی اسٹیبلش ہو جاتی ہے تو یہ بدنیتی صدر مملکت کی ہوگی، وزیر اعظم کی ہوگی، کابینہ کی ہوگی یا کسی انڈیویجول کی ہوگی؟ یہ بدنیتی ان کی ہوگی کہ جنہوں نے اس ریفرنس کو بنایا، جنہوں نے اس ریفرنس کو نہ صرف سپریم کورٹ میں داخل کیا کہ جج صاحبان کی جاسوسی کی، کس اختیار کے تحت، کس قانون کے تحت انہوں نے سپریم کورٹ کے فاضل جج صاحبان کی جاسوسی کرنے کی کوشش کی۔ جو چیز FBI کو دیکھنی چاہیے تھی قانون کے تحت، وہ ARU کیسے دیکھ رہا ہے، وہ ایسٹ ریکوری یونٹ کیسے دیکھ رہا ہے؟ ان کے پاس اس قسم کا کوئی قانونی اختیار موجود نہیں، اور اگر انہوں نے یہ کیا تو انہوں نے خلاف قانون قدم اٹھایا، اور یہ واضح طور پر اس ملک کی سپریم کورٹ کو سبڈو کرنے کی کوشش ہے۔ اور وہ تمام حضرات جو اس سارے کھیل کا حصہ ہیں کہ سپریم کورٹ کو تابع کیا جائے اپنی منشا کے تحت، وہ سارے اس کے اندر کیفر کردار پہنچنے چاہیے، اور مجرم ہماری نظر میں تصور کیے جاتے ہیں۔ بھائی جو الیکشن کمیشن میں ڈاکیومنٹ جمع ہوتے ہیں، جو فارم جمع ہوتے ہیں، اس میں تمام یہ چیزیں ڈکلیئر کرنا لازم ہوتے ہیں۔ وزیر اعظم، رکن قومی اسمبلی بھی ہیں، اگر ان کا نام آ رہا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے اپنے اثاثے الیکشن کمیشن سے بھی چھپائے ہیں، اور کیا پھر سپریم کورٹ کے بعد پیپلز پارٹی الیکشن کمیشن میں بھی جائے گی کہ اس معاملے کی تحقیقات کی جائے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن سے غلط بیانی کی؟ دیکھیے، ہم ECP ضرور جائیں گے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے یہ نقطہ ضرور اٹھائیں گے، لیکن معذرت کے ساتھ الیکشن کمیشن ECP کی جو پچھلے چند سالوں کی جو پروگریس ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ ایک کیس ہے فورن فنڈنگ کیس، اس کے اندر ایسے ثبوت موجود ہیں کہ جو انڈینائبل ہیں، جو انڈسپیوٹیبل ہیں کہ بیرون ملک سے PTI کے اکاؤنٹ میں پیسے آئے، اور قانون کے تحت یہ فنڈنگ لینا جرم ہے۔ اس کے اوپر ابھی سال گزر چکے ہیں، کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ ہم ECP کے پاس جائیں گے ضرور، لیکن ہمیں ECP سے کوئی خاص توقع نہیں ہے۔ یہ معاملہ اس وقت سپریم کورٹ کے سامنے ہے۔
सुप्रीम कोर्ट इस मामले के अंदर तहकीकात का JIT फॉर्म करने का ऑर्डर दे सकती है। माजी में इसी तरह के मामलात हुए, JITs बनाई गई, इस मुल्क के सीनियर जो पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको कटहरे में खड़ा किया गया, तो इस वक्त मामला डिफरेंट क्यों हो? वही सलूक होना चाहिए, वही तरीकाकार इख्तियार करना चाहिए जो तरीक़ाकार माजी में इख्तियार किया गया, जिसके प्रेसिडेंट्स मौजूद हैं। एक JIT बने, वो वज़ीर आज़म से इस चीज़ की तहकीक करे कि आया उनके जिस तरह काजी फायज़ ईसा साहब ने जो डॉक्यूमेंट जमा कराया है, क्या उनकी बैरून मुल्क 6 जायदादें हैं या नहीं है। स्पेशल असिस्टेंट से तहकीकात करे और उस तहकीकात के बाद कौम को आगाह करे कि हाँ वाकई इसके अंदर कोई खिलाफ कानून काम हुआ है या नहीं हुआ। अभी आपने तज़किरा किया कि स्पेशल असिस्टेंट्स और मुशीरान ऐसे हैं जो मकसद उठाएंगे, अपना ब्रीफ केस बंद करेंगे और बाहर चले जाएंगे। हफीज़ शेख साहब तो आपके साथ भी रहे हैं, उस वक्त ये आपने क्यों नहीं सोचा? हमने हफीज़ शेख साहब को जिस वक्त अपॉइंट किया, ये आपका दुरुस्त आपने बात उठाई, उसके बाद हमने उन्हें अपने मनसब से हटाया भी। सलीम मांडवी वाला साहब को उनकी जगह वज़ीर ख़जाना बनाया भी, क्योंकि हमें उन तमाम चीज़ों का एहसास हो चुका था कि जिस तरह उन्हें एक माशी एक्सपर्ट बनाकर हमारे सामने पेश किया गया कि ये मुल्क की मईशत को सुधार लेंगे, हमें बहुत जल्द पता चल गया कि इन तिलों में वो तेल नहीं है। और आज इस मुल्क की मईशत देख लें, आज इस मुल्क की मईशत, वो पाकिस्तान के अंदर टैक्स गुजार खुद नहीं है और इस मुल्क के अवाम के ऊपर टैक्स नाफिज करने चले हैं। अगर वो पाकिस्तान में टैक्स गुजार हैं तो अपने टैक्स डॉक्यूमेंट्स अवाम के सामने, मीडिया के सामने पेश करें, बताएं कि वो FBR को पिछले 2 सालों में जब से वो मुशीर ख़जाना बने हैं उन्होंने कितना टैक्स अदा किया है। अगर वो खुद टैक्स नहीं देते तो पाकिस्तान की अवाम पर टैक्स लगाने का उनके पास कोई इख्तियार मौजूद नहीं। आपके सामने उनको उनके क्रेडेंशियल किसने पेश किए? हमारे सामने उनको बहुत उस वक्त लोग थे, अखबारात के अंदर लिखने वाले भी मौजूद थे जो कहते थे कि बड़े इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया है, बड़ी माशी एक्सपर्ट हैं। तो हमने कहा कि चलें देख लेते हैं, लेकिन बार तौर हम उनकी माशी कारकर्दगी से किसी सूरत मुतमईन नहीं हुए, इसीलिए उनको रवाना किया और उनकी जगह सलीम मांडवी वाला साहब को वज़ीर ख़जाना बनाया। बहुत बहुत शुक्रिया।